नाज़रीन, इमरान खान साहब की बहनों को बाकायदा से हुक्म दे दिया गया है कि आपने खामोश रहना है, बोलना नहीं है, अपने मुंह को सीलें और मुकम्मल तौर पर खामोश रहें। वीडियो आगे चल के आपको दिखाते हैं। एक डिवाइस आपको दिखाएंगे जो खुफिया तरीके से गाड़ियों के नीचे लगाई जा रही है, और ये खुफिया तरीके से कौन जासूसी करना चाह रहा है ये भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले जो सबसे बड़ी खबर है, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट तजियाकार जनाब बैरिस्टर साद रसूल साहब को दुनिया टेलीविजन से निकलवाया गया है। दबाव डालकर, प्रेशर डालकर, धमकियां देकर उन्हें बाकायदा से दुनिया टेलीविजन से निकलवाया गया है। बैरिस्टर साद रसूल का कसूर यह था कि उन्होंने सिकंदर सुल्तान राजा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, एक तो ना ये सिकंदर है, ना ये सुल्तान है, ना ये राजा है, बल्कि इन्होंने इस मुल्क के साथ गद्दारी की है। इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए, इनका एहतसाब होना चाहिए। 8 फरवरी का इलेक्शन पाकिस्तान के अंदर इन्होंने धौंस धमकी बदमाशी से, बल्कि जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा है, उन्होंने कहा ये डोनट सरकार के साथ मिलकर इस बंदे ने इलेक्शन के ऊपर डाका मारा हुआ है। बैरिस्टर साद रसूल साहब जो जराए कंफर्म कर रहे हैं, बैरिस्टर साहब से कोशिश की राब्ता करने की, लेकिन राब्ता नहीं हो पाया। जरा ये बता रहे हैं कि बैरिस्टर साद रसूल साहब ने सिकंदर सुल्तान राजा के ऊपर तनकीद की, और फिर आईपीपीज जो मेरी और आपकी जेबों के ऊपर डाका डाल रहे हैं, अरबों रुपए निकालते हैं। बैरिस्टर साद रसूल साहब का ये तज्जिया या उन्होंने शवाहिद पेश किए कि असल में जो पंजाब के अंदर जो शरीफ खानदान है ये उनकी मलकियतें, यानी शरीफ खानदान है जो ये इस तरीके से हमारी जेबों से पैसे निकाल रहा है, जिस पर मरियम साहबा खुश नहीं थी। और बाकायदा से चैनल इंतजामिया के ऊपर, चैनल के ऊपर दबाव डलवाया गया और यह कहा गया कि बैरिस्टर साद रसूल साहब इसके ऊपर ऑन एयर आकर माफी मांगे। यानी कि वो ऐसे लोग, बैरिस्टर साद रसूल साहब जैसे लोग, दुनिया की जो अच्छी रियासतें हैं ना, हाथ पकड़कर लोग इन्हें मिन्नतें करके लेकर आते हैं कि भाई आप आए और टेलीविजन के ऊपर आकर बातचीत करें। लेकिन मरियम साहबा की दुश्मनी है हर उस बंदे के साथ जो मुहज्जब है, जो शरीफ है, जो एक पढ़ा लिखा शख्स है। यानी पढ़े लिखे बंदे के साथ खास तौर पर इनकी खुन्नस है, इनकी दुश्मनी 1% भी ये भाता नहीं है। तो बैरिस्टर साद रसूल साहब का राय के मुताबिक उनसे ऑन एयर माफी मंगवाएगी। और एक बंदा उस स्टूडियो के अंदर उस दिन कैमरे के पीछे मौजूद था, वहां पर खड़ा था, और मरियम साहबा और नवाज शरीफ साहब बाकायदा से वो टेलीविजन शो लाइव देख रहे थे जब उनसे माफी मंगवाएगी। जब ब्रेक होती है, जरा ये कंफर्म कर रहे हैं कि फिर शरीफ खानदान से कॉल की गई और कहा गया कि नहीं जी, कलेजा ठंडा नहीं हुआ है, हम मुतमईन नहीं है। ब्रेक के बाद ये बंदा दोबारा से माफी मांगे, लिहाजा दोबारा प्रेशराइज करके बैरिस्टर साद रसूल साहब से माफी मंगवाई गई, और उसके बाद उन्हें चैनल से निकलवा दिया गया है। उनके दबाव पर, प्रेशर में आकर दुनिया टेलीविजन की जो इंतजामिया है, उन्होंने बैरिस्टर साद रसूल साहब को साइडलाइन कर दिया गया है। अफसोसनाक अमल है, इंतहाई अफसोसनाक अमल है किस तरीके से मामलात आगे जा रहे हैं। कल हमने इमरान रियाज खान साहब का इंटरव्यू किया, उनका यह कहना था कि शायद हारून रशीद साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि यह कलेजा चबाने वाली खातून है, यानी यह तरीकाकार नहीं होता। इस तरीके से आपने पाकिस्तान के पढ़े लिखे, और मैं आपको बताऊं ना, बैरिस्टर साद रसूल साहब इमरान खान साहब के दौर में शदीद तरीन तनकीद करने वाली शख्सियत थी इमरान खान साहब की, और बहुत सारी पॉलिसीज के ऊपर वो क्रिटिसाइज करते रहे। ये पढ़े लिखे लोग हैं, ये आइन, कॉन्स्टिट्यूशन और दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी से पढ़कर आकर पाकिस्तान की टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर बैठते हैं। लेकिन नहीं, टीवी स्क्रीनों के ऊपर हमने भंड बिठाने, हमने प्रोपेगेंडिस्ट बिठाने, हमने मखसूस किस्म के लोगों को उठाकर वहां पर बिठाना है। लेकिन बैरिस्टर साद रसूल साहब को प्रेशर में दबाव डालकर उन्हें साइडलाइन कर दिया गया है। बराए मेहरबानी अगर वो यूट्यूब पर आते हैं तो उन्हें अब फॉलो करें। अब जो दूसरी खबर है, बड़ी खबर, अलीमा खान साहबा ये कह रही हैं कि हमें कहा गया था कि आपने 10 दिन खामोश रहना है, अगर आप 10 दिन खामोश नहीं रहती तो आपको दोबारा उठाकर अंदर डाल दिया जाएगा। अलीमा खान साहबा को सुन लें। अभी भी पैगाम आया है कि आपने अगर आप बोलेंगी या आप चुप नहीं रहे कम से कम 10 दिन, तो आपको हमने 9 FIR हैं, हम आपको उठा लेंगे। पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं ख्वाजा आसिफ साहब, अक्सर आपने देखा होगा वो चड्डी पहनकर वो डुबकियां शुबकियां भी मारते रहते हैं। ख्वाजा साहब ये हारे हुए हैं रिहाना डार साहिबा से, ये मुंह नहीं लगा सकते, यानी उधर सियालकोट के अंदर ये खड़े नहीं हो सकते। ख्वाजा साहब की एक वीडियो आई है और ख्वाजा साहब खासे तंग महसूस हुए हैं। ख्वाजा साहब अनरिलैक्स खुद को महसूस कर रहे हैं, क्योंकि ख्वाजा साहब जानते हैं कि असल में निजाम पाकिस्तान का आपको अप्रोच कैसे करता है। ख्वाजा साहब ये कहते हैं कि उन्हें ये शक है या उन्हें डाउट है कि पाकिस्तान का जो निजाम है ये इमरान खान से एक डील मांग रहा है, और डील मांगना चाह रहे हैं, इमरान खान से एक डील लेना चाह रहे हैं, जहां निजाम तो दे नहीं सकता। निजाम के पास देने के लिए कुछ बचा नहीं है, जितनी मार धाड़ और कोलैप्स हो चुका है पाकिस्तान के अंदर, ज्यादा निजाम। बल्कि मैं ख्वाजा साहब का ट्वीट आपके सामने रख देता हूं। ख्वाजा साहब लिखते हैं, ये अब जुबान पर भी आप गौर कीजिएगा, बेगम साहिबा की रिहाई और पेशावर रवानगी मामूल की कार्रवाई नहीं है। इस तरह गंडापुर की चालें, पहले बढ़के मारना, धमकियां देना, फिर जलसे जुलूसों से गायब होना, फिर नंबरदार होना, आनिया जानिया, बेगम साहिबा की रिहाई और पेशावर रवानगी मामूल की कार्रवाई नहीं है। गंडापुर की चालें, पहले बढ़के मारना, धमकियां देना, फिर जलसे जुलूसों से गायब हो जाना, ये फिर इन्होंने रिपीट किया है। अब पंजाब को खैराबाद कहकर बेगम साहिबा का पेशावर वज़ीर आला हाउस की एनेक्सी में डेरे डालना पसे पर्दा दास्तान की निशानदेही करता है, पसे पर्दा दास्तान की निशानदेही करता है। ये दोनों शख्सियतें किसी नूरा कश्ती की
اور معافی تلافی کی خبر دیتی ہیں. شاید پوری پی ٹی آئی چے بننے کے پروسیس میں ہیں. چے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چے بنیادی طور پر یہ چے چوتیا کے لیے استعمال ہوتا ہے. خالد صاحب نے ہلکا رکھا ہے, چے استعمال کیا ہے, لیکن خالد صاحب اصل میں یہ لفظ تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے, عوام کے لیے اور یہ استعمال کرنا چاہتے ہیں. بے پنجاب کو خیر آباد کہہ کر بیگم صاحبہ کا پشاور وزیر اعلیٰ ہاؤس کی انیکسی میں ڈیرے ڈالنا. ویسے اچھا یہ ریپیٹ انہوں نے میرے خیال میں کسی نے لکھ کر دیا ہے, خالد صاحب نے اسے 2 بار پیسٹ کر دیا ہے. یہ دونوں شخصیتیں کسی نورا کشتی اور 2 دفعہ انہوں نے ریپیٹ کیا ہوا اوپر نیچے یہی ساری چیزیں, اور یہ سب مل کر ورکرز کو چے بنا رہے ہیں. تو یہ خواجہ آصف صاحب کا ٹویٹ ہے, بلکہ ویڈیو بھی سن لیں خالد صاحب کس خدشے کا اظہار کر رہے ہیں. بیگم صاحبہ بھی جو ہیں وہ فرنٹیئر میں چلی گئی ہیں. فرنٹیئر کا ویسے وہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جو ہے اپ ڈیٹ ہوا ہے سافٹ ویئر جو ہے چیف منسٹر کا. اب بیگم صاحبہ بھی وہاں پہ چلی گئی ہیں. یہ کس طرف یہ اشارے مل رہے ہیں؟ کوئی انڈر ہینڈ کوئی واردات تو نہیں ہو رہی کوئی؟ سپریم کورٹ پر سب کی نظریں ہیں اور ظاہر ہے سپریم کورٹ سارے معاملات کو دیکھ رہی ہے. صدیق جان صاحب نے ایک ویلاگ کیا ہے اور یہ اس کے اندر انہوں نے ایک اہم ترین نقطہ اٹھایا ہے. یہ نقطہ انہوں نے یہ اٹھایا کہ قاضی صاحب نے اپنے دور میں جو 2 ایڈہاک ججز کو لے کر آئی تھی, اور قاضی صاحب کو اس وقت موٹیو بڑا ڈیفرنٹ تھا, بڑا کلیئر تھا. قاضی صاحب اپنی ایک میجورٹی ہے, کم از کم ایسے دوست کے سنگی 4 موجود ہوں جو چلیں قاضی صاحب تو ساتھ چلیں. باقی اس کے علاوہ جو ایڈہاک ججز آئے تھے پہلے انہوں نے رولا ڈال دیا تھا جناب ہمیں ہمارے اوپر سوشل میڈیا کا پریشر پڑ جائے گا, ہم سوشل میڈیا کا جواب کیسے دیں گے, تو انہیں خاصی پریشانی تھی. اب جو دونوں ایڈہاک ججز تھے ان کے بارے میں صدیق جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اصل میں سپریم کورٹ کے اندر موجود تھے لیکن انہیں فل کورٹ اجلاس کے اندر شامل نہیں کیا گیا. اس کے بعد انہیں اپنے عزت نفس کے اوپر اگر ہو اس کے اوپر حملہ تصور کیا ہے انہوں نے ساری بات کو. برائے مہربانی صدیق جان صاحب کو سن لیں. جب تقریب اعلیٰ برداری کی بات ہو رہی تھی تو ان دونوں ایڈہاک ججز نے اپنے سٹاف سے پوچھا کہ ہمیں بھی دعوت آئی ہے کہ یحییٰ فریدی صاحب کی تقریب اعلیٰ برداری کے لیے. انہوں نے کہا جی بالکل آئی ہے. انہوں نے کہا دوبارہ چیک کریں کہ ہمیں آئی ہے نہیں. انہوں نے کہا جی بالکل آئی ہے. پھر انہوں نے کہا دیکھیں کہ ہمیں ریٹائرڈ ججز کے ساتھ بٹھایا جائے گا یا جو حاضر سروس ججز ہیں ان کی لائن میں فرنٹ پہ بٹھایا جائے گا یا ہمیں پچھلی سیٹوں میں بٹھایا جائے گا. پھر انہوں نے کنفرم کیا کہ نہیں آپ کو فرنٹ رو میں بٹھایا جائے گا حاضر سروس ججز میں. تب جا کر یہ گئے. اب اس سے اگلی کہانی ہمارے دوست عمران وسیم صاحب نے بتائی ہے. اگلی کہانی انہوں نے یہ بتائی عمران وسیم صاحب نے کہ فل کورٹ میٹنگ کا ایجنڈا ان کو بھی بھیجا گیا. اس کے بعد یہ اس جگہ آ کر انتظار کرتے رہ گئے جہاں پہ ججز آ کے, اور ایک طرح سے آپ سمجھیں ویٹنگ روم جہاں پہ ججز ویٹ کرتے ہیں میٹنگ میں جانے سے پہلے, وہاں پہ یہ انتظار کرتے رہ گئے اور ان کو فل کورٹ میٹنگ میں شرکت کی اجازت نہیں دی گئی. ان کو فل کورٹ میٹنگ میں نہیں بلایا گیا. اب یہ مختلف صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ یقینی طور پر سپریم کورٹ کے اندر سے ان ججز کے کم از کم استعفے آ سکتے ہیں. پھر ساتھ ایک اور خبر ہے, یہ ایک ڈیوائس شیئر کی ہے, یہ پرومیننٹ صحافی ہیں اعزاز سید صاحب. یہ ڈیوائس دیکھیں آپ, یہ برائے مہربانی فل اسکرین پر دکھائیں یہ کیسی ڈیوائس ہے. یہ لکھتے ہیں while my mechanic was installing a new number plates on my vehicle, یہ نمبر پلیٹ نہیں لگوا رہے تھے, a device was discovered that had been secretly installed to trace my movements. خفیہ طریقے سے ڈیوائس لگائی گئی تھی تاکہ میری موومنٹس کو انسٹال کیا جائے. It appears this may be the work of a state intelligence. ریاستی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جانب سے یہ کی گئی ہے. انہوں نے کہا جناب کہ یہ بڑا معیوب ہے کہ آپ صحافیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں لیکن جو دہشت گرد ہیں آپ ان کے بجائے صحافیوں کے پیچھے آ رہے ہیں. I urge policy makers to reconsider their priorities, یعنی اپنی ترجیحات بہتر کریں. یہ باقاعدہ سے انہوں نے ڈیوائس بھی شیئر کی ہے. اس کے اوپر جو عادل راجہ صاحب ہیں سولجر سپیکس, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, وہ لکھتے ہیں the first rule of an intelligence agency is to monitor its own assets before focusing on opponents. یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب جو یہ انہوں نے چونکہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا ذکر کیا ہوا ہے تو وہ کہتے ہیں انٹیلیجنس ایجنسیز کا یہ اصول ہے کہ وہ پہلے اپنے جو اثاثے ہوتے ہیں یہ ان کا تعاقب کرتے ہیں اس سے پہلے کہ جو ان کے انٹائے ہیں ان کے خلاف جائیں. You are their assets and on the same page, so there is no need to make noise. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی مواد کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے, پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.